हर किसी को अपने काबू में करने का वजीफा। नाज़रीन, सिर्फ एक बार ये अमल कर लें, जिसका नाम लोगे वही शख्स आपका गुलाम बन जाएगा, आपकी बात मानेगा। नाज़रीन, अगर आपका शोहर है आपकी बात नहीं मानता, या कोई मर्द इस वीडियो को देख रहा है अगर उसकी बीवी है उसकी बात नहीं मानती, तो नाज़रीन इस सूरत में भी इस अमल को किया जा सकता है। इसके अलावा नाज़रीन ससुराल में आपका मसला है, ननद लड़ती है, सास लड़ती है, नाज़रीन आपके देवर लड़ते हैं या आपका ससुर लड़ता है, कोई भी आपका मसला है, आपकी बात नहीं चलती, आपकी घर में कोई वैल्यू नहीं है, आपकी कोई इज्जत नहीं है, आपकी बात को ऐसे ही हवा में उड़ा दिया जाता है, ससुराल वाले आपसे बहुत ज्यादा काम करवाते हैं जानबूझकर। घर का काम तो लाजमी बात है औरतें ही करेंगी, लेकिन जानबूझकर जिद भी लगाते हैं, जानबूझकर ज्यादा भी करवाया जाता है। इस सूरत में भी आप इस अमल को कर सकते हो। नाज़रीन, वालिदैन अपने बच्चों के लिए भी कर सकते हैं। अगर औलाद नाफरमान हो चुकी है, बात नहीं मानती, इंशाल्लाह जब आप इस वजीफे को करोगे तो आपके काबू में होगे, आपकी हर बात मानेगी आपकी औलाद, इंशाल्लाह फर्मा बरदार बन जाएगी, आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी। ये जो वजीफा है इसका मकसद ये है दूसरे इंसान को अपने काबू में लेना, अपनी बात मनवाना। वो नाज़रीन कोई भी हो सकता है, औलाद की सूरत हो सकती है, मियाँ बीवी की सूरत हो सकती है, ससुराल में कोई है इनकी सूरत हो सकती है। तो कहने से मुराद है जिसका भी नाम लेकर आप ये अमल करोगे इंशाल्लाह वो आपकी बात मानेगा, जैसा आप कहोगे वैसा ही करेगा। बस नाज़रीन आपने इस अमल को अच्छी तरह करना है, यकीन के साथ करना है। जो मैं तरीका बताऊंगा इंशाल्लाह मोहब्बत पैदा हो जाएगी, जैसा आप कहोगे वैसा ही होगा। अब नाज़रीन इस वजीफे का तरीकाकार अच्छी तरह जान लीजिए। आपने किन बातों का ख्याल रखना है, कौन सी एहतियात करनी है, कौन से काम करने हैं, कौन से काम नहीं करने। नाज़रीन हर चीज़ की एहतियात होती है, इस वजीफे की भी कुछ एहतियात है। अब इसका तरीकाकार अच्छी तरह जान लीजिए। अब नाज़रीन ये लाजमी बातें जान लें, इनको जानने के बाद आपके जहन में जो कोई सवाल होगा वो भी हल हो जाएगा, और अगर कोई शक वहम होगा वो भी दूर हो जाएगा। उसके अलावा नाज़रीन ये भी आपको मालूमात मिल जाएगी, ये लाजमी बातें जानने के बाद आपने इस अमल को किस वक्त करना है, कौन से कलमात पढ़ने हैं, सब कुछ। सबसे पहले ये जान लीजिए वक्त। आप इस वजीफे को किसी भी वक्त कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद कर लें, या नाज़रीन अगर आप नमाज के बाद नहीं करना चाह रहे, जब भी आपको वक्त मिलता है आप कर सकते हो। उसके बाद मर्द औरत कोई भी इस वजीफे कर सकता है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। मर्द औरत के लिए कर सकता है, औरत मर्द के लिए कर सकती है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। उसके बाद औरतें इसको खास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। और नाज़रीन अगर पहले आप कोई वजीफा करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, कोई भी अमल करते हैं, उसके फौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। आपके जहन में ये वहम, ये शक ना हो कि पता नहीं वजीफे के बाद वजीफा करना सही होगा या नहीं होगा, तो ऐसा नाज़रीन अपने जहन से शक निकाल दें, इससे कुछ नहीं होता। एक दिन में आप जितने मर्जी वज़ाइफ कर लें, इससे कोई नुकसान नहीं होता। उसके बाद नाज़रीन इस वजीफे को कहीं पर भी बैठ कर किया जा सकता है, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। ये लाजमी नहीं है कि आपने मुसल्ले के ऊपर ही बैठ कर करना है, या मर्द हजरात मस्जिद में करेंगे। जहां भी नाज़रीन आपको जगह मिलती है, बेड, चारपाई, कुर्सी, वहीं पर बैठकर आप इस अमल को कर सकते हो। बस आपने पूरे यकीन के साथ, नियत के साथ करना है ताकि फायदा हो सके। फिर नाज़रीन आप पढ़ेंगे औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन सिर्फ एक ही बार पढ़ना है, ये अमल का हिस्सा है, आपने लाजमी पढ़ना है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये एक ही बार शुमार होगा, इस तरह पढ़ना है। उसके बाद नाज़रीन आपने दुरूद पाक भी पढ़ना है, एक बार मेरे साथ भी पढ़िए ताकि सवाब भी मिल सके। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। नाज़रीन ये दुरूद पाक आपने सिर्फ 3 बार पढ़ना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। और अगर किसी मेरे बहन भाई को ये दुरूद पाक नहीं आता तो वो इतना कह सकता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तकरीबन सभी को आता है, लेकिन हो सकता है किसी को ना भी आता हो, ताकि सबको फायदा हो सके मैं इसलिए बता रहा हूँ। इतना भी कह सकता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन नाम लेने का तरीका अच्छी तरह जान लीजिए। देखिए जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया, कोई मर्द इसको औरत के लिए कर सकता है, कोई भी औरत इसको मर्द के लिए कर सकती है, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। आपका जो भी रिश्ता है या आप कहीं रिश्ता बनाने जा रहे हैं, किसी भी सूरत में इस अमल को किया जा सकता है। अगर आपकी कोई सास है, ननद है, मैंने जैसे कि पहले भी आपको बताया, किसी के लिए भी इस अमल को किया जा सकता है। ये नाज़रीन मोहब्बत वाला अमल है, अपने काबू में करने वाला अमल है, यानी कि अपनी बात मनवाने वाला अमल है। इंशाल्लाह जब आप इस वजीफे करोगे तो देखोगे कैसे अगला बंदा आपकी बात मान रहा है। अब नाज़रीन नाम लेने का तरीकाकार जान लीजिए। आपने नाम कैसे लेना है जिससे आपने अपनी बात मनवानी है। नाज़रीन मैं पूरा आपको करके दिखाता हूं ताकि आपको फायदा हो सके, ताकि आपको अच्छी तरह समझ लग सके। मिसाल के तौर पर अब कोई मर्द किसी औरत के लिए कर रहा है, वो ऐसे करेगा, उस औरत का 7 बार नाम लेगा। मिसाल के तौर पर औरत का नाम है इरम, कोई भी हो सकता है, 7 बार नाम लेगा, आंखें बंद करके लेगा, इरम इरम इरम। इस तरह मिसाल के तौर पर 7 बार उसने कहना है आंखें बंद करके, और उस औरत का तसव्वुर भी लाएगा, यानी कि जब आंखें बंद की जाती है
تو کسی بھی انسان کا آرام سے تصور کیا جا سکتا ہے کہ وہ میرے سامنے بیٹھا ہے۔ اس طرح ناظرین آپ نے اچھی طرح تصور کرنا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی عورت اس عمل کو کرے گی تو ایسے کرے گی، اگر کوئی عورت دیکھ رہی ہے تو وہ ایسے کرے گی۔ اب سنیے گا، مثال کے طور پر مرد کا نام ہے خالد، کوئی بھی ہو سکتا ہے، خالد ہے مثال کے طور پر، آپ نے آنکھیں بند کر کے کہنا ہے خالد خالد خالد، پورا نام لینا ہے اور اس کا تصور بھی کرنا ہے۔ جب آپ آنکھیں بند کریں گے تو یقیناً تصور بن جاتا ہے۔ اس طرح ناظرین آپ نے 7 بار نام لینا ہے جیسے کہ میں نے اچھی طرح سمجھایا۔ پھر ناظرین آپ نے 41 بار کہنا ہے یا ودودو یا ودودو، ناظرین آپ نے 41 بار کہنا ہے اور آنکھیں بند کر کے ہی کہنا ہے۔ ناظرین اس کو پڑھنے میں صرف آپ کے 1 سے 2 منٹ لگیں گے، آپ نے 1 سے 2 منٹ آنکھیں بند کرنا ہوگی، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور ناظرین آپ ہاتھ کے اوپر شمار کر سکتے ہو، دل میں شمار کر سکتے ہو، بس اچھی طرح آپ نے 41 بار شمار کرنا ہے یا ودودو یا ودودو۔ اس طرح ناظرین جب آپ کریں گے انشاءاللہ دیکھو گے وہ بندہ کوئی بھی ہے، آپ کا شوہر ہے ناظرین، آپ کا سسرال میں مسئلہ ہے، آپ کا دیور ہے، کوئی بھی آپ کا رشتہ ہو سکتا ہے، انشاءاللہ وہ آپ کی بات مانے گا، جیسا آپ کہو گے ویسا ہی ہوگا۔ انشاءاللہ آپس میں محبت بن جائے گی، پہلے لڑائی جھگڑے ہوتے تھے لیکن ناظرین محبت پیدا ہو جائے گی، انشاءاللہ جیسا آپ کہو گے ویسا ہی ہوگا۔ ناظرین یہ جو یا ودودو ہے یہ اللہ پاک کا اسم ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے محبت پیدا کرنے والا۔ انشاءاللہ اگلے بندے کا دل نرم ہو جائے گا، آپ کے لیے موم ہو جائے گا۔ بہت اچھا یہ عمل ہے، اگر آپ نیت کے ساتھ کر لیں تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے اللہ اکبر کہنا ہے، ایک ہی بار کہنا ہے، یہ وظیفے کا حصہ ہے، آپ نے لازمی کہنا ہے اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آپ درود پاک پڑھیں گے۔ ناظرین ایک بار میرے ساتھ پھر پڑھیے تاکہ ثواب مل سکے۔ اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و علی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ناظرین 3 ہی بار آپ نے یہ درود پاک پڑھنا ہے۔ جیسا کہ میں نے اوپر بتایا، اگر کسی میرے بہن بھائی کو نہیں آتا تو وہ اتنا کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد ناظرین آپ دعا مانگیں گے۔ اب دعا کا بھی ایک خاص طریقہ ہے۔ ناظرین جب آپ نے دعا مانگنی ہے اس سے پہلے کہنا ہے یا سمیع 3 بار، اے سننے والے۔ اللہ پاک کی ذات بے شک سننے والی ہے، لیکن ناظرین جب خاص اسم کے ذریعے پکارا جاتا ہے تو اللہ پاک کی خصوصی رحمت ہوتی ہے۔ جب آپ 3 بار کہیں گے یا سمیع، پھر ناظرین آپ دعا مانگیں گے، اے اللہ فلاں شخص کا دل میرے لیے موم کر دے، فلاں شخص میری بات مانے۔ اس طرح ناظرین آپ نے اچھی اچھی دعائیں مانگ لینی ہیں، اسی انسان کے حوالے سے مانگنی ہے، بھلے ہی زیادہ دعائیں مانگ لے کہ یا اللہ بس اس شخص کو میرے لیے موم کر دے، وہ میری بات مانے۔ اس طرح ناظرین آپ نے اچھی اچھی دعائیں کر لینی ہیں اس انسان کے لیے، انشاءاللہ وہ شخص آپ کی بات مانے گا۔ پہلے لڑائی جھگڑا کرتا تھا، بات نہیں کرتا تھا، جو بھی ناظرین مسئلہ ہے انشاءاللہ حل ہو جائے گا۔ پھر جب دعا مانگیں گے پھر آپ کہیں گے یا سمیع یا سمیع یا سمیع، 3 بار ناظرین آپ نے یا سمیع کہنا ہے۔ پھر ناظرین اجازت عام ہے، یہ بھی جان لیں، کوئی بھی میرا بہن بھائی بیٹی اس وظیفے کر سکتی ہے، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، کسی کو علیحدہ سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس آپ نے اتنا لازمی کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، گھنٹی کو دبا کر آل کے آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے۔ طریقہ ناظرین جیسا کہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آیا، اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا، جب آپ وظیفہ مرکز چینل کا حصہ ہوں گے تو آپ کو اچھے اچھے وظائف ملیں گے جس سے آپ کی زندگی میں آسانیاں آئیں گی۔ اور ناظرین ایک اہم بات، آپ نے اس عمل کو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے۔ شیئر کرنے کا طریقہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہے، ویڈیو کے درمیان میں نیچے شیئر کے اوپر آپ کلک کریں، آگے آپ کو لے جائے گا انسٹاگرام، واٹس ایپ، فیس بک، اس کے اوپر آپ کلک کریں، آگے سب کے نام، نمبر اور آئی ڈیز آ جائیں گی، وہاں پر ناظرین کلک کر کے آپ شیئر کر سکتے ہیں۔ ناظرین آپ کی بہن ہے، بیٹی ہے، بھائی ہے، چاچو ہے، کوئی بھی ناظرین آپ کا رشتہ ہو سکتا ہے، اگر ان کے ساتھ بھی کوئی ایسے مسائل چل رہے ہیں، یا آپ کی بیٹی بھتیجی ہے وہ سسرال گئی ہوئی ہے، وہاں پر جو ہے نا اس کے ساتھ مسائل چل رہے ہیں، تو آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں۔ ناظرین جب دوسروں کا فائدہ سوچو گے تو اللہ پاک آپ کا فائدہ کریں گے، بے شک ناظرین اللہ پاک رحیم ہے۔ تو ناظرین میں نے بڑی اچھی طرح اس وظیفے کو سمجھایا ہے، اس عمل کو سمجھایا ہے، اگر کسی کو سمجھ نہیں آئی تو ویڈیو دوبارہ دیکھ سکتا ہے، میں نے اچھی طرح سمجھایا ہے، آپ نے اچھی طرح دیکھ کر کرنا ہے تاکہ فائدہ ہو سکے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔